जी, जैसे हमारी शुरू में ही बात हुई थी कि सबसे पहले और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि आया जो पीएमसी जो इनसे माँग रहा है रजिस्ट्रेशन के हवाले से, आफ्टर 4 इयर्स ऑफ देयर एग्ज़ामिनेशन, पेपर्स और उनके मतलब ज़िंदगी के ये 4 साल अपने दे चुके हैं, एक इंस्टीट्यूट बने हुए हैं। तो अब 4 साल के बाद उनकी ये वाली चीज़ कि अब दोबारा से उनसे टेस्ट लिया जाएगा और इन केस कि अगर कोई बच्चा इस टेस्ट को क्लियर नहीं करता तो उस बच्चे को रीसीट किया जाएगा और आफ्टर 4 इयर्स ऑफ एजुकेशन वो दोबारा से अपनी एजुकेशन या अपनी लाइफ को दोबारा से एक नए डगर से शुरू करेगा। आया इमरान साहब कैसे देख रहे हैं कि ये एक लीगलाइज्ड प्रोसेस है? क्योंकि जो डिले किया गया, जो विजिट्स नहीं हुए, वो इनके अपने एंड पे था। तो आप इसको कैसे देख रहे हैं? क्योंकि इसमें मेरे ख़्याल में बज़ात ख़ुद डिपार्टमेंट को प्रोएक्टिव होना चाहिए और अगर वो शायद प्रोएक्टिव होते तो बात मैं डायरेक्ट सवालात और उनके जवाबात पर आता हूँ कि ये जो बलूचिस्तान के मेडिकल तालिब इल्मों की तादाद मर्ग भूख हड़ताल है, और इसमें जो है दरपर्दा हकायक का तो मैं नहीं कह सकता क्या है। अगर किसी के पास है तो वो बता दे तो फिर उस पर तबसरा किया जा सके। एडवांस में मैं अपनी हद तक माजरत चाहता हूँ कि शुरू में मैं ज्वाइन नहीं कर पाया। कानूनी जहाँ तक देखा जाए, अब एक तो ये स्टूडेंट्स जो है भूख हड़ताल पर बैठे हैं, तादमर्ग भूख हड़ताल पर गुज़िश्ता 2 दिनों से गलबन, और उसके अलावा 74 दिनों से जो है वो अलामती भूख हड़ताल पर बैठे थे। एक कॉन्स्टिट्यूशनल पिटीशन बलूचिस्तान हाई कोर्ट में इन्होंने फाइल कर रखी है, जिसपे इनको इंटरम स्टे मिला है, जो परमानेंट स्टे नहीं है। मार्च 31 को इनकी हेयरिंग है। इन्होंने काउंसिल यानी वकील इंगेज किया है, वो इनको बेहतर बता पाएंगे। नोटिस पार्टीज को यानी पीएमसी, गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान, फेडरल गवर्नमेंट और जो जो मुतल्लिका इदारे हैं, इनको नोटिस मिल चुके हैं ताकि वो 31 तारीख को आकर अपीयर हो जाएं बिफोर द हाई कोर्ट ऑफ बलूचिस्तान, और अपना मौकफ जो है पीएमसी के हवाले से कि पीएमसी ये जो कुछ कर रहा है, जो आर्डर्स इन्होंने या नोटिस जो इशू किए हैं, नोटिफाई किए हैं, इसकी वजूहत क्या हैं। बात को अगर शुरू से लिया जाए तो उससे पहले ये है कि पीएमसी से पहले पीएमडीसी था गालिबन, और सुप्रीम कोर्ट उनका अपना एक इदाराजाती मसला हुआ और सुप्रीम कोर्ट में चले गए। जो पीएमडीसी की साबका कैबिनेट थी, जिसमें बलूचिस्तान से बोला मेडिकल कॉलेज के साबका प्रिंसिपल शबीर लेहड़ी साहब थे, जो बलोच भी हैं और बलूचिस्तान से उनका ताल्लुक है, यहाँ पे डॉक्टर है, प्रैक्टिस भी करते हैं, प्रिंसिपल थे। तब वो नुमाइंदगी करते थे और गालिबन मरकजी सदर या चेयरमैन भी थे। फिर इनकी काबीना जो है तहलील की गई इस गवर्नमेंट के आने से, तब और उसके बाद वो सुप्रीम कोर्ट चले गए, उन्होंने इसको चैलेंज कर दिया, दोबारा से इनको बहाल किया गया, लेकिन फिर फॉर्मेशन चेंज की गई। इसमें पीएमडीसी में जो होता था वो कोई डॉक्टर बेहतर बता पाएगा, लेकिन सूबों की रिप्रेजेंटेशन होती थी और उसमें पॉलिसीज बनते थे मेडिकल कॉलेजेस के लिए। पीएमडीसी के ही दौर में बलूचिस्तान में 3 नई कॉलेजेस बने, जालावन मेडिकल कॉलेज, बोलान मेडिकल अपना मकुरान या केच मेडिकल कॉलेज और लोरालाई मेडिकल कॉलेज। पीएमसी में एक तो मसला ये है कि पॉलिसीज वहां पे बनती हैं कि जी मेडिकल कॉलेजेस जो है उनकी अपॉइंटमेंट किस तरह होगी, इनकी एडमिशन्स किस तरह दिए जाएंगे, और एग्जामिनेशन पॉलिसी जो है ये किस तरह बनेगी, और इस पॉलिसी के जो भी डिबेट डिस्कशन होता है वो मेंबर्स उसमें बैठे होते हैं, वो मेंबर्स तय करते हैं। किसी को ऑब्जेक्ट करना हो, किसी को सजेशन देनी हो, ऐड इंक्रीज या डिक्रीज करना हो, या जो जो जिस इलाके से, जिस कॉलेज से उसका ताल्लुक है, जिस सूबे से उसका ताल्लुक है, वहां पे वो उन हकायक को रखकर नुमाइंदगी करता है, और इसीलिए उसको नुमाइंदा बना के भेजा जाता है, रिप्रेजेंटेशन दी जाती है। तब शबीर साहब थे जब यहाँ से एक सिलसिला शुरू हुआ। शुरू होने के बाद उनमें, अब मुझे नहीं पता जॉब के हवाले से किस तरह से एक इख्तलाफात आ गए, और वो पुरानी क्यादत और वो पुरानी कैबिनेट और वो पुराना नाम जो है वो खत्म हो गया और पीएमसी बन गया। पीएमसी ने फिर ये किया कि जी पीएमडीसी ने जो जो एनओसीज दी हैं, जो एडमिशन पॉलिसी बनाई है, जिन कॉलेजेस की इन्होंने रजिस्ट्रेशन की है, उस तमाम को मनसूख करके उसने ये जो मौजूदा मसला है जो दरपेश है स्टूडेंट्स को, उसको मैं रिपीट नहीं करना चाहता, उसको उन्होंने इंट्रोड्यूस करवाया, जिससे हमारे स्टूडेंट्स मुतासर हो गए दो तरह से। पहले कॉलेज के रजिस्ट्रेशन का मसला था, रजिस्ट्रेशन का मसला हल हो गया। रजिस्ट्रेशन के बाद उन्होंने कहा कि जी अब कॉलेज को तो रजिस्ट्रेशन देते हैं एहतजाजों के बाद, स्टूडेंट्स को रजिस्ट्रेशन नहीं देते। कानून की बात आती है तो ये मुकम्मल तौर पर 110% एक वकील की हैसियत से किसी भी फोरम पर डिबेट डिस्कशन करने के लिए मैं तैयार हूँ कि ये इलीगल है, और ये स्टूडेंट्स जो इस ग्रुप में मौजूद हैं और इस एहतजाज का हिस्सा है,
ان کو پہلے ہی دن سے میں یہ کہہ چکا تھا، اپنی ایک لیگل اوپینین دی تھی کہ جی یہ انلیگل ایکٹ ہے، اس کو چیلنج کیا جانا چاہیے، لیکن چیلنج کس طرح ہوگا اس میں یہاں پہ اب میں سن رہا تھا لیجسلیشن کی بھی بات ہوئی، سرداروں کی بھی بات ہوئی، گورنمنٹس کی بھی بات ہوئی، اپوزیشن کی بھی بات ہوئی، چیزیں کچھ حد تک ایک قسم سے مکس جا رہی ہیں۔ اگر ہم اسپیسیفائی کر کے ڈسکشن کر دیں کہ جی یہ پوائنٹ ہے، یہ کوسچن ہے، اس کا کیا آنسر ہونا چاہیے، سیکنڈ کیا ہے، تھرڈ کیا ہے، تو شاید سمجھنے اور سمجھانے میں آسانی ہوگی ہمیں۔ اب پی ایم سی کا یہ مسئلہ ہے، پی ایم سی جو ہے ایک فیڈرل لیول کا ایک ادارہ ہے، اور اس کی جو بھی پالیسیز بنتی ہیں وہ فیڈریشن کی بنیاد پر بنتی ہے۔ اب ایک فیڈریشن اور اس کے یونٹس میں 18ویں ترمیم کے بعد ہونا یہ چاہیے تھا کہ صوبوں کی اپنی اس طرح پی ایم سی ٹائپ کے ادارے بنتے ہیں۔ بلوچستان میں اس ٹائم 4 میڈیکل کالجز بنشمول یعنی چوتھا جو ہے ایک یونیورسٹی کے کام کر رہے، تو ایک ان کا اپنا ادارہ ہونا چاہیے تھا جس میں قطعاً کسی لیجسلیشن کی ضرورت نہیں تھی، صرف 18ویں ترمیم پہ عمل درآمد ہونا چاہیے تھا، وہ نہیں ہو پایا۔ ایک ان کو اپنی ایچ ای سی بنانی چاہیے تھی، ہائیر ایجوکیشن کمیشن، وہ نہیں ہو پایا۔ سندھ میں باقی صوبوں میں ہے، آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ پچھلے 2 سالوں سے، اس سے پہلے بولان میڈیکل کالج کے ہی یونیورسٹی اور کالج کے درمیان یہ مسئلہ چل رہا تھا، وی سی ہوگا، پرنسپل ہوگا، بلوچستان یونیورسٹی جو سابقہ ہے اس کے ایڈمنسٹریشن کے انڈر یہ چلیں گے، یا میڈیکل کالج یونیورسٹی جو ہے بولان میڈیکل کالج یونیورسٹی اس کے انڈر چلیں گے۔ ایک تو ان کے اپنے انتظامی یا ادارہ جاتی مسئلے آلریڈی چل رہے تھے، جس کے نتائج اس طرح بھگتے جا رہے ہیں، ہمارے اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ سفر کر رہے ہیں۔ لیجسلیشن یا پی ایم سی نے جو آرڈر دیے ہیں یہ فیڈریشن کا مسئلہ ہے، تو فیڈرل لیول کا اس میں لیجسلیشن چاہیے ہوگا۔ اب بھی اسٹوڈنٹس نے جو کانسٹیٹیوشنل پٹیشن لگایا ہے یہ انٹرم ریلیف ہے، یہاں سے ان کو پرماننٹ ریلیف نہیں ملے گا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ بلوچستان ہائی کورٹ کی جو بھی ججمنٹ آئے گی، جو آبزرویشن آئے گا، وہ باقی صوبوں پہ یا فیڈریشن پر اپلیکیبل نہیں ہوگا۔ تو تمام جو یونٹس ہیں چاروں، اگر وہ اس سے افیکٹڈ ہیں، چاروں کو اپنے اپنے ہائی کورٹس جو ہیں، پروونشل جو کورٹس ہیں، وہاں پہ ان کو اسی طرح کانسٹیٹیوشنل پٹیشن لگانا ہوگا، اور اس میں جو بھی آبزرویشن آتا ہے اگر کورٹ ان کو ٹیکل کر کے ہینڈل کرتا ہے ایشو ہائی کورٹ کی سطح پر، ویل اینڈ گڈ، جو کہ نہیں ہوگا پھر اس کی کنٹینیوشن میں یہ سارے سپریم کورٹ کی سطح پر جا کے اس کو چیلنج کریں گے، اور پھر کورٹ اس میں مداخلت کر سکتی ہے۔ یہ ایک پروسیجر ہے۔ دوسری سطح پر یہ ہے کہ بلوچستان اسمبلی اس میں لیجسلیشن کر کے مرکز کو ایک پروپوزل بھیج سکتا ہے، یا ویسے ہی سی ایم چاہے، گورنر چاہے، یا وفاق میں جو بیٹھے ایم پی ایز اور ایم این ایز اور سینیٹرز ہیں، وہ اگر چاہے اس حوالے سے وہ مداخلت کر سکتے ہیں۔ بہت سی نیگوسیشن اس طرح ہے، پرسنل معاملات میں بہت سی نوٹیفیکیشن بھی آ جاتی ہے اور ان کی کینسلیشن بھی آ جاتی ہے۔ لیگل پروسیجر انہوں نے جو لگایا ہے بچوں نے، وہ کانسٹیٹیوشنل پٹیشن ہے، لیکن یہ سپریم کورٹ کی سطح تک جائے گا اور اس میں ٹائم لگے گا۔ ہاں، مزید میرا خیال قانونی جو سوال تھا اس کا جواب میں جتنا تک سمجھتا تھا میں نے یہی دی ہے۔ باقی جو آپ کا مین ٹاپک ہے اس پر اگر مجھے بولنے کی اجازت دی جائے تو میں اتنا اس پہ کہوں گا کہ سقراط نے کیا خوب بات کی تھی کہ جی کہیں پہ وہ بیٹھا ہوا تھا اپنے شاگردوں کے ساتھ، دوستوں کے ساتھ، چلتے رہا، ایک بدتمیز آدمی نے اس کو بدتمیزی کرتے ہوئے باسٹرڈ کہا، تو اس کے ساتھ ہی یقیناً آپ لوگوں نے بھی سنا ہوگا، جذباتی ہو گئے کہ جی ہم اس کو مارتے ہیں، لڑتے ہیں، جھگڑتے، آپ کو یہ کیسے باسٹرڈ کہہ سکتا ہے؟ تو اس نے ایک سمجھدارانہ جواب دیا کہ جی آپ لوگ تو مجھے جانتے ہو میں کون ہوں، میں کس کا بیٹا ہوں، تو اس کے باسٹرڈ کہنے سے کیا ہوتا ہے، اور آپ لوگ کیوں جذباتی ہوتے ہیں؟ میں خود کو اچھی طرح سے جانتا ہوں کہ میں کون ہوں، میں کس کا بیٹا ہوں، تو میں کیوں اس ایک آمخ کی کہے ہوئی بات پہ جذباتی ہو کے لڑنے لگوں؟ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ سردار تعلیم چاہتے ہیں، نہیں چاہتے ہیں، ہمیں اچھی طرح سے معلوم ہے کون سا سردار، بلوچ کی حیثیت سے ہمیں معلوم ہے تمام سرداروں کا، ان کے قول، کردار کا، فعل کا، اعمال کا، ان کے پولیٹیکل اعمال کا، یا جنرلی اچھی طرح اس سوسائٹی کے حصہ رہتے ہوئے ہمیں پتہ ہے۔ لہٰذا اس حد تک ہمیں کسی کے بات پہ ریئیکٹ نہیں کرنا چاہیے، اور نہ ہی ہمیں جواب دینا چاہیے کہ جی کوئی آ کے کہہ دیتا ہے جی سردار نے اس طرح کیا، ایک بدتمیز آدمی نے اس کو بدتمیزی کرتے ہوئے باسٹرڈ کہا، تو اس کے ساتھ ہی یقیناً آپ لوگوں نے بھی سنا ہوگا، جذباتی ہو گئے کہ جی ہم اس کو مارتے ہیں، لڑتے ہیں، جھگڑتے، آپ کو یہ کیسے باسٹرڈ کہہ سکتا ہے؟ تو اس نے ایک سمجھدارانہ جواب دیا کہ جی
आप लोग तो मुझे जानते हो मैं कौन हूँ, मैं किसका बेटा हूँ, तो उसके बास्टर्ड कहने से क्या होता है, और आप लोग क्यों जज्बाती होते हैं? मैं खुद को अच्छी तरह से जानता हूँ कि मैं कौन हूँ, मैं किसका बेटा हूँ, तो मैं क्यों इस एक आमख की कही हुई बात पे जज्बाती होके लड़ने लगूं? कहने का मकसद ये है कि सरदार तालीम चाहते हैं, नहीं चाहते हैं, हमें अच्छी तरह से मालूम है। कौन सा सरदार एक बलोच की हैसियत से हमें मालूम है तमाम सरदारों का, उनके कौल, किरदार का, फ़हल का, आमाल का, उनके पॉलिटिकल आमाल का, या जर्नली अच्छी तरह इस सोसाइटी के हिस्सा रहते हुए हमें पता है। लिहाजा इस हद तक हमें किसी की बात पे रिएक्ट नहीं करना चाहिए, और ना ही हमें जवाब देना चाहिए कि जी कोई आके कह देता है जी सरदार ने इस तरह किया, सरदम तालीम मुखालिफ है, तो उस सरदार के कहे हुए एक्ट का बताया जाए कौन सा सरदार है, वाकई किया है उसने, तालीम नहीं चाहता, यूनिवर्सिटी नहीं चाहता, लैंड ग्रैब करता है यूनिवर्सिटी स्कूल कॉलेज की जमीन का, तो मेरा ख्याल है कोई ऐसा बलोच नहीं होगा जो उसको डिफेंड करेगा। तो जितने भी इदारे हैं, मैं अक्सर इस तरह के डिस्कशंस हमारे सामने आते हैं, और एक वकील की हैसियत से भी मैं देखता हूँ कि जितने भी सरदार हैं जो एक्सप्लॉइट करते हैं, उनको इदारों की या विफाक की या पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस की दर पर्दा बल्कि डायरेक्टली आशीर्वाद हासिल होती है। अगर कोई सरदार है वो तरक्की मुखालिफ है, तालीम मुखालिफ है, तालीम करने नहीं छोड़ता, तो उस सरदार को ये इदारे पकड़े, नेब उसको पकड़े, पुलिस उसको पकड़े, अदालत उसको पकड़े, उसके खिलाफ केस करके उसको लटका दे। कोई इसकी मुखालिफत नहीं करेगा कि जी इस सरदार को क्यों इसकी करप्शन क्यों आप नहीं छुपाते हो, इसकी करप्शन इसने की है, 2 नंबरी की है, नेब ज़दा है, तालीम के लिए नहीं छोड़ता, तो आप उसको सजा मत दो। ऐसा किसी बलोच ने आज तक नहीं कहा, और कोई भी बलोच नहीं कहेगा कि जी तालीम मुखालिफ है, या जी तरक्की नहीं चढ़ते, जी रिसोर्सेज नहीं देते। हाँ, कुछ चीजों में मसले जरूर हुए हैं। पीएमडीसी के वो ओहदेदारान जिनका स्पेशली बलोचिस्तान से ताल्लुक है, अब देखें यहाँ पे बलोच या पश्तून या और भी बहुत से एथनिक ग्रुप्स से ताल्लुक रखने वाले या कम्युनिटियों से ताल्लुक रखने वाले स्टूडेंट्स होंगे जो पीएमसी के इस फैसले से मुतासिर हैं, तो आया बलोच के अलावा बाकी लोग भी इस मामले में एक्टिव है? वो परमानेंट या ताहयात भूख हड़ताल पर बैठे हुए हैं, इस चीज को महसूस करते हैं? लोरालाई में भी है, खुजदार में भी है, और मकुरान में भी है। ज्यादा हमारे बलोच इसमें एक्टिव नजर आते हैं, और पीएमडीसी में जो नुमाइंदे थे उस वक्त ये फैसला लिया गया, वो सारे डॉक्टर्स थे। अब मैं आपको एक मिसाल देता हूँ, हालिया जो यंग डॉक्टर्स का मसला हुआ, जिसमें शेख जाहिद हॉस्पिटल, अब तो बाकायदा ट्विटर पे इस पे भी स्पेसेस चले हैं, डिबेट डिस्कशन हुआ है, सेवल हॉस्पिटल का, उसमें डॉक्टर्स मौजूद थे, बलोच डॉक्टर्स भी मौजूद थे, और सबका कॉम्पर्स पार्टियों या कॉम्पर्स तंजीमों से ताल्लुक रखने वाले डॉक्टर्स मौजूद थे। तो इस तरह का फैसला क्यों आया? पीएमडीसी और उसके बाद पीएमसी में तो फिलहाल कोई नुमाइंदगी नहीं है। सबसे पहले इस पे भी एहतजाज होना चाहिए कि पीएमसी में बलूचिस्तान को नुमाइंदगी दी जाए, जो बलूचिस्तान की मेडिकल से रिलेटेड, कॉलेजों से रिलेटेड जो इश्यूज हैं उनकी हद तक वो नुमाइंदगी कर सके। वो नुमाइंदगी नहीं है। पीएमडीसी के टाइम पर जब इस तरह का इशू आया, वो एनओसी मिला, फिर वो रजिस्ट्रेशन मिला, जो नुमाइंदगी जिन जिन लोगों की थी उनका क्या मौकफ था, वो मौकफ सामने आना चाहिए। अब अगर वो पीएमडीसी में बैठे लोग, स्पेशली बलोच या बलोचिस्तानी जो बैठे हैं, वो जो समझते हैं पीएमसी का फैसला गलत है, वो लोग सामने क्यों नहीं आ रहे हैं? वो डॉक्टर्स, वो प्रिंसिपल साहिबान, वो वाइस चांसलर्स, वो प्रोफेसर साहिबान जो हैं, उन सबको आगे आना चाहिए। दूसरी बात, उस दौर में जो प्रोविंशियल गवर्नमेंट थी वो कोalition गवर्नमेंट थी पश्तूनख्वा और नेशनल पार्टी की, उनके दौर में ये सारा कुछ हुआ। अब खुजदार जालावन मेडिकल कॉलेज या मकुरान मेडिकल कॉलेज जो है, उस हवाले से उसमें के गवर्नमेंट में बैठे जो लोग थे उनके जरिए से ये फैसला लिया गया, तो वो क्यों सामने नहीं आते? वो क्यों एक पिटिशन नहीं लगाते? वो क्यों इसको चैलेंज नहीं करते? उनको भी आगे आना चाहिए, इसको चैलेंज करना चाहिए। आज भी उनके नुमाइंदे अगर प्रोविंशियल असेंबली में नहीं है तो नेशनल असेंबली में बैठे हैं, नेशनल असेंबली में अगर नहीं है वो सेनेट में बैठे हैं। उनको आगे आके स्टूडेंट्स का जो इशू है इसको हाईलाइट करना चाहिए। वरना कोई कहेगा कि जी, वो कहते हैं ना, सैलाब आया है नहीं हम जूते उतारने लगते हैं। तो अब कोई कहता है जी सरदारों ने तरक्की नहीं दी, आपको पता है वो आपका टाइम जाया कर रहे होते हैं, तो हमें जवाब नहीं देना चाहिए। अक्सर ऐसे लोगों को मैं खुद ये कहता हूँ, वो कहते हैं जी बलूचिस्तान से फलाना एक ग्रुप को भगाया गया, तालीम में पीछे रह गए, सरदार नहीं चाहते। मैं पूरी इस रीजन में, स्पेसिफिकली इस इलाके में मैं देखता हूँ, 2 नोबेल प्राइज विनर्स हैं। एक अब्दुल सलाम
ہے اور دوسرا ملالہ ہے. ہر دوسرے دن کو ان کا نام جو ہے کسی دیوار سے مٹایا جاتا ہے, کسی بلڈنگ سے مٹایا جاتا ہے, کسی تعلیمی ادارے سے مٹایا جاتا ہے. 2 نوبل پرائز ونرز ہیں, ان کو بھی باہر کے ممالک نے, یورپ نے ان کی صلاحیتوں کو تسلیم کر کے نوبل پرائز دیا, یا ان کی تو نہیں مانی جاتی. تو اور باقی تینوں صوبوں میں سے بلوچستان تعلیم میں کہاں پیچھے رہ گیا ان سرداروں کی وجہ سے, کہ ان کے پاس کوئی جادو کی چڑی ہے, چھتری ہے یا روشنی ہے جو تینوں صوبوں کے پاس ہے, بلوچستان کے پاس نہیں ہے. یہ تانا یا شغان یا تجن مارا جائے کہ جی آپ لوگ پڑھائی میں پیچھے ہو, آپ لوگوں کے سردار پڑھائی کے لیے نہیں چھوڑتے. میں ایک بلوچ کی حیثیت سے یہ کہتا ہوں کہ جو بلوچ ثابت کیا جائے کہ تعلیم حاصل کرنے کے لیے وہ سردار نہیں چھوڑتا, اس کو کسی بھی لیگل فورم پر لا کر سزا دی جائے. بلوچ اس کا ساتھ نہیں دے گا, لیکن عام بلوچ سے پوچھا جائے وہ خود کہے گا کہ ان 73 سرداروں سے میں متاثر ہوں, ہر طرح سے متاثر ہوں, اور ان کو جو ہے ایک مخصوص قوت جو ہے ہمارے اوپر بٹھا کے ان کو مضبوط کرتا ہے, ان کو محفوظ کرتا ہے اور ان سے کام لیتا ہے. تو کہاں سے سردار آ گئے, کہاں سے سرداروں نے ترقی کے لیے نہیں چھوڑا اور بلوچ نے اس کو سپورٹ کیا؟ ایسی کوئی بات ہی نہیں ہے. ایک تو کانسٹیٹیوشنل پٹیشن چل رہا ہے, اس کو چلنے دیا جائے, یہ سپریم کورٹ تک چلا جائے گا. دوسری کوئی جو یہ پارٹیاں بیٹھی اگر یہ لیجسلیشن کرنا چاہیں تو یہ ان سے ہو سکتا ہے, اور بولان میڈیکل کالج یا بولان میڈیکل یونیورسٹی میں بیٹھے جو اساتذہ ہیں جو انہوں نے سابقہ PMDC میں نمائندگی کی ہے, یہ ان سے بھی حل ہوگا. باقی سول سوسائٹی اور اسٹوڈنٹس اسی طرح اپنا اسٹرائک جاری رکھیں. یقیناً پولیٹیکل پریشر کسی بھی ایسے عمل کے لیے ضروری ہے, لیکن فورم کی بات ہے تو سپریم کورٹ تک جائے گا اور پارلیمنٹ سے ہی ہوگا. شروع میں اس بات سے کروں کہ جو بھی ہے, چاہے میں ہوں یا کوئی, چاہے جس بھی اقتدار میں بیٹھا ہے, کوئی ایڈوکیٹ بھی بیٹھا ہوا ہے, عمران صاحب کا بالکل بات سچ ہے کہ یہاں صرف اور صرف بلوچستان کی نمائندگی ہو رہی ہے, لیکن بلوچستانیوں کی نہیں. جیسے کہ عمران صاحب نے کہا تھا کہ نام تو بلوچوں کا لے رہے ہیں, لیکن صرف اور صرف کسی جگہ اور اسٹیٹس بنانے کے لیے. اسی طرح بلوچستان کو سودا کرنے میں بے شک ریکارڈ ان کے سامنے نظر آ رہا ہے, اور کہیں CPEC نظر آ رہا ہے, لیکن بلوچ یا بلوچستانی وہاں نظر نہیں آتا ہے. ہم خود ایز اے بلوچستانی یا ایز اے بلوچ یا ایز اے اسٹوڈنٹ گئے تو وہاں ہمیں ایز اے بلوچستانی کچھ دکھائی نہیں دیا, کیونکہ وہاں صرف اور صرف ہو رہی ہے تو بلوچستان کی نمائندگی ہو رہی ہے, بلوچستان کی ہو رہی ہے, بلوچستانیوں کی نہیں. وہاں نہ ہم کسی خاص بندے سے مل سکے, نہ ہم اپنے آپ کو اس طرح ریپرزینٹ کر سکے کہ ہم بلوچستانی ہیں. کیونکہ فرسٹ بات تو میں نے پہلے ہی کہا کہ وہاں بلوچستان کا نمائندگی ہو رہا ہے, لیکن بلوچستانی تو اسلام آباد میں ہم چند ایک دو سے ملے جو ظاہری طور پر ہمارے ساتھ تھے, لیکن جو کرنا چاہتے ہیں یا جو کرتے ہیں کر سکتے ہیں وہ نہیں کر رہے تھے. نام نہیں لیتا ہوں, بھلے کچھ ایسے لوگ تھے جن کا انٹرسٹ بھی تھا کہ ہم یہ مسئلہ حل کریں, لیکن جس کے تھرو ہو سکتا تھا ہم وہاں تک اپروچ کرنے کی کوشش کرتے تھے, تو وہ اپنی ذاتی مفادات یا اپنی سیاسی اختلاف کی وجہ سے ہمیں مطلب قربان کر رہے تھے کہ میں آپ لوگ کے لیے ان سے بات نہیں کر سکتا ہوں, یا آپ لوگ کی بات وہاں تک پہنچا نہیں سکتا ہوں. 2 سینیٹر ہمارے بیٹے ہوئے تھے اسٹینڈنگ کمیٹی سینٹ سیفران میں, تو انہوں نے ہمیں صرف اور صرف پتہ نہیں ہمارے سامنے ہی ڈیفینڈ کی, یا واقعی دل سے بات کر رہے تھے, لیکن کر رہے تھے صرف اور صرف ظاہری کر رہے تھے, کچھ باطنی طور پر مطلب کچھ پریکٹیکلی نہیں کر رہے تھے. اس کے بعد ہم اپنے ہی جناب چیئرمین صاحب سے بہت اپروچ کی, ایز اے بلوچستانی گئے, لیکن میں نے پہلے بھی کہا تھا وہاں بلوچستانیوں کو کوئی عزت نہیں, صرف اور صرف بلوچستان کے ریکارڈ سینتک CPEC کو عزت تھی. ہم CPEC مانگنے نہیں گئے تھے, یا CPEC کو انڈر ڈسکشن نہیں کیا تھا, تو انہوں نے شاید ہمیں نہیں سمجھا کہ یہ کیوں آئے ہیں, کس بنا پہ آئے ہیں, تو مطلب انہوں نے باتیں ہماری نہیں سنی. ہم PMC بھی گئے تھے, PMC تو ہماری کوئی ریپریزنٹیشن ہوگی, جیسے کہ بلوچستان حکومت ہیلتھ سیکٹری کی طرف سے ہو یا ہیلتھ منسٹر کی یا CM کی طرف ہو, وہاں ہماری ریپریزنٹیو ایسے لوگ ہیں جو ہمیں خود سودا کر رہے ہیں. کسی کی بس چلے تو ریکارڈک سودا کرے, کسی کی بس چلے تو 600 اسٹوڈنٹ کو کسی ٹیسٹ کے بنا پر. یہ جو ٹیسٹ ویسے رکھی ہوئی ہے, یہ ہمارے اپنے ہیلتھ سیکٹری اور ہمارے اپنے پرنسپل نے ایسے ہی سمجھو کہ ہمیں سودا کر کے PMC کے ساتھ ایک ٹیسٹ کے بنا پر 600 اسٹوڈنٹ کو سودے پہ دیا ہے کہ ان کی فیوچر چلی جائے, لیکن یہ کالج ہمارے کریڈٹ اور ہم ہی بچ جائیں.
مطلب اپنے بچانے تھے آئے تھے